अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफ़ेसर डॉक्टर मोहम्मद अली तिरमिज़ी हूँ, प्रोफ़ेसर ऑफ़ ईएनटी फैसलाबाद। हमारे पास मरीज़ आते हैं जिनकी शिकायत ये होती है कि उनको चक्कर आ रहे हैं। इसको हम वर्टिगो कहते हैं। आज इस पर बात करेंगे, तो वीडियो का आगाज़ करते हैं। वर्टिगो क्या है? वर्टिगो सेंसेशन ऑफ मूवमेंट, यानी मरीज़ को हरकत लगती है अपने आप की या उसके इर्द गिर्द चीज़ों की, जबकि उसका कोई वजूद नहीं है। वो तो स्टिल खड़ा है, वो स्टेट खड़ा है, लेकिन उसको अपना आप या तो हरकत करता हुआ महसूस होता है या उसके इर्द गिर्द की चीज़ें उसको लगता है जैसे घूम रही हैं। ये मुख्तलिफ़ किस्म के तरीके से ये वर्टिगो होता है। जैसे झूला झूल रहा, इस तरह भी हो सकता है, या आँखों के सामने अंधेरा आना, इस तरह भी हो सकता है, या चीज़ें बाकायदा हरकत करती हुई, घूमती हुई भी महसूस हो सकती हैं, या सिर्फ अपना आप महसूस हो रहा होता है कि मुझे चक्कर आ रहे हैं और मैं स्टेबल नहीं हूँ। तो वर्टिगो जो है ये भी एक अलामत है, लेकिन बज़ाते ख़ुद बीमारी नहीं है। ये दूसरी बीमारियों की वजह से ये अलामत पैदा होती है, तो उसका जानना बड़ा ज़रूरी है, ये किस वजह से हो रही है। वर्टिगो को समझने से पहले हमें ये बात मालूम होनी चाहिए कि हमारा बैलेंस कैसे कंट्रोल होता है। बैलेंस को कंट्रोल करने के लिए हमारे दिमाग में एक हिस्सा होता है जिसको हम सेरिबेलम और ब्रेन स्टेम कहते हैं। उसको 3 जगह से इनपुट मिलती है, इनपुट सिग्नल होते हैं, यानी उनसे उसको मालूमात मिलती हैं, जिसके मालूमात की बुनियाद पर वो बैलेंस को कंट्रोल करता है। उसमें एक हमारे कान का अंदरूनी हिस्सा है जिसको हम इनर ईयर का वेस्टिबुलर सिस्टम कहते हैं, वो सबसे अहम हिस्सा है। उसके अलावा आँख से सिग्नल आते हैं। उसके अलावा हमारे सारे जिस्म के पट्टे और जोड़ यानी स्केलेटल सिस्टम से उसको इनपुट मिलती है। ये तीनों किस्म की इनपुट जो है वो उस हिस्से को मिलती है, और उसके बाद वो इसके मुताबिक हमारी खड़े होते हुए या हमारे हरकत करते हुए बैलेंस को कंट्रोल करता है। अब ये इनपुट जो है वो दोनों साइड से आ रही होती है, यानी दाईं तरफ से भी और बाईं तरफ से भी। तो ये दोनों एक दूसरे को सिंक्रोनाइज करनी चाहिए, यानी एक दूसरे को मैच करनी चाहिए। और फिर ये जो 3 इनपुट एक साइड से आ रहे हैं, यानी आँख से और स्केलेटल सिस्टम से और कान से, उनको आपस में भी मैच करना चाहिए। अगर इसमें मिस मैच हो जाए, दोनों साइडों का आपस में मिस मैच हो जाए या इन तीनों का आपस में मिस मैच हो जाए, तो ब्रेन उसको ऐसे महसूस करता है जैसे कि चक्कर आ रहे हैं। इसमें जो कान का अंदरूनी हिस्सा है वो बहुत अहम है। उसके वेस्टिबुलर सिस्टम जो उसको हम कहते हैं, उसमें एक यूट्रिकल होता है और एक सैक्यूल होता है। यूट्रिकल जो है वो अमूदी यानी वर्टिकल मोशन, अमूदी हरकत को डिटेक्ट करता है और उसके सिग्नल भेजता है, और सैक्यूल जो है वो हॉरिजेंटल मूवमेंट को कंट्रोल करता है। उसके पीछे 3 सेमी सर्कुलर कनाल्स हैं। वो 3 सेमी सर्कुलर कनाल दायरे में हैं, जो दायरे मुख्तलिफ डायरेक्शन में मौजूद हैं, और ये हर किस्म की एंगुलर मोशन को डिटेक्ट करते हैं। और चूँकि ये तीनों मुख्तलिफ एक्स वाई जेड इस तरह की ओरिएंटेशन में हैं, तो हर किस्म की मूवमेंट को ये डिटेक्ट करते हैं और उसके सिग्नल पे दिमाग को भेजते हैं। अगर इनमें किसी में भी कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उतना हिस्सा उसका मुतासर हो जाता है। वर्टाइगो की 2 अक़साम हैं। एक है पेरिफेरल वर्टाइगो। अगर कान का अंदरूनी हिस्सा यानी वेस्टिबुलर सिस्टम मुतासर हो जाए तो उसको हम, उसकी वजह से जो चक्कर आते हैं उसको हम पेरिफेरल वर्टाइगो कहते हैं। और एक है सेंट्रल वर्टाइगो। सेंट्रल वर्टाइगो यानी दिमाग का वो हिस्सा जो फिर सारे सिस्टम को कंट्रोल कर रहा है, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उसको हम सेंट्रल वर्टाइगो कहते हैं। पेरिफेरल वर्टाइगो की कॉजेज़ जो हैं या उसकी वजूहात है, उसमें एक कॉज जो मैं मशहूर कॉजेज़ का मैं जिक्र कर देता हूँ। एक है BPPV, बिनाइन पैरोक्सिस्मल पोजिशनल वर्टाइगो। इसमें मरीज़ बहुत ज़्यादा चक्कर महसूस करता है, लेकिन किसी ख़ास पोजीशन में, किसी ख़ास मूवमेंट में, यानी दाईं तरफ देखा तो फ़ौरन चक्कर आ गया, फिर सीधा हो गया, फिर बाईं तरफ देखा तो यानी किसी एक मूवमेंट में या ऊपर देखने में या नीचे देखने में चक्कर आते हैं।
اس میں یہ ہوتا ہے کہ کیلشیم کاربونیٹ کرسٹلز ہوتے ہیں یوٹریکل اور سیکیول میں، وہ ان کو ہم اوٹوکونیا کہتے ہیں، وہ اپنی جگہ سے ڈیٹیچ ہو کے اگر سیمی سرکلر کینال میں آ جائیں تو وہ اس کو موومنٹ کا تاثر دیتے ہیں، جب کہ وہ موومنٹ اس طرح نہیں ہو رہی ہوتی. تو اس کو ہم اگر واپس اس کے چینل، یہ جو کیلشیم کاربونیٹ کرسٹل ہیں، اگر واپس اپنی جگہ پر پہنچا دیں تو اس کو مریض کی علامت ختم ہو جاتی. اس کو ہم ایکسرسائزز کے ذریعے اس کا علاج کرتے ہیں. اس کے علاوہ انفیکشنز ہو سکتی ہیں انر ایئر کی، جیسے کہ ویسٹیبولر نیورونائٹس، یعنی صرف ویسٹیبولر پورشن کی انفیکشن، اس سے مریض کو چکر آتے ہیں اور کوئی علامت نہیں ہوتی، اور یہ عام طور پر وائرل انفیکشن ہوتی ہے جو کہ 2 سے 3 ہفتے میں سیٹل ہو جاتی ہے. اور تیسری چیز ہے انفیکشن جو پورے لیبرنتھ کی یعنی انر ایئر کی ہو جاتی ہے، اس میں پھر اس کی سماعت بھی متاثر ہو جاتی ہے اور اس کا بیلنس بھی متاثر ہو جاتا ہے، اس کو چکر بھی آتے ہیں، اس کو شور بھی ہوتا ہے. اور یہ بھی اس کا بھی اگر فوری طور پر علاج کر لیا جائے تو یہ بھی واپس ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ پھر چکروں کی اور وجوہات جو پیریفرل ہے، اس میں مینیس ڈیزیز ہے، اور اس کے علاوہ سروائیکل ورٹائگو ہے. سروائیکل ورٹائگو کا مطلب ہے کہ گردن کے مہرے جو ہیں اگر ڈسٹرب ہو جائیں، ان کا وہ فاصلہ کم زیادہ ہو جائے یا آگے پیچھے ہو جائیں، تو اس سے جو ہمیں خون کی سپلائی آ رہی ہے ویسٹیبولر سسٹم کو، وہ گردن میں وہ خون کی نالیاں ہوتی ہیں جو جاتی ہیں اور اوپر جا کے ان کو سپلائی کرتی ہیں. اگر کسی ایک میں بھی تھوڑا سا پریشر آ جائے گا تو ظاہر ہے اس کو خون پورا نہیں پہنچ پائے گا، تو اس کے سگنلز کم ہو جائیں گے اور وہ پھر اس چکر کی فارم میں مریض کو محسوس ہوں گے. سینٹرل وٹائگو دماغ کا حصہ اگر ڈیمیج ہو جائے، اس میں مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں، جیسے انفاکشن ہوتی ہے، یعنی اگر اس کو خون نہ پہنچے تو وہ حصہ ڈیڈ ہو جاتا ہے، یا وہاں کوئی ٹیومر ہو یعنی رسولی بن جائے، یا پھر وہاں کوئی چوٹ لگ جائے یا انفیکشن ہو جائے تو وہ حصہ ڈیمیج ہو سکتا ہے، اس سے بھی چکر آ سکتے ہیں. اب مریض جب ہمارے پاس آتا ہے تو ہم اس کو کیسے اپروچ کرتے ہیں؟ سب سے پہلے تو اس کی ہسٹری لی جاتی ہے، اس کی ڈیوریشن یعنی کتنی مدت سے وہ اس کو چکر آ رہے ہیں، کس طرح کے چکر آ رہے ہیں، یا چیزیں گھوم رہی ہیں یا اپنا آپ گھوم رہا ہے، کسی پوزیشن میں چکر آتے ہیں یا لیٹے ہوئے بھی آ جاتے ہیں، بیٹھے ہوئے بھی آ جاتے ہیں، یا اوپر اٹھنے سے بیٹھنے سے آتے ہیں. اس میں یہ ضرور بتاؤں گا کہ اگر مریض بیٹھ کے اٹھتا ہے اور اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا آتا ہے تو یہ عام طور پر بلڈ پریشر وغیرہ کی وجہ سے ہوتا ہے، یہ چکر نہیں ہوتے. اس میں ان کی دوائیوں کا بھی اثر ہوتا ہے اور بلڈ پریشر کا بھی اثر ہوتا ہے. تو ایسے مریض کو فزیشین سے رابطہ کرنا چاہیے. اس کے علاوہ پھر ہم ایسی دوائیاں دیتے ہیں جس سے یہ ویسٹیبولر سسٹم جو ہے اس کی ایکٹیویٹی کم ہو جاتی ہے، یعنی ویسٹیبولر سیڈیٹیو ڈرگس وہ ہم دیتے ہیں. اس کو فوری طور پر چکر اس کے کم ہو جاتے ہیں، اور ساتھ ہی اس کو ریسٹ ایڈوائز کرتے ہیں. بی پی پی وی کے لیے ایکسرسائزز ہوتی ہیں جو جس ایریا متاثر ہو اسی کی ایکسرسائز وہ اس کو بتائی جاتی ہے. اور اس کے علاوہ جو سینٹرل سسٹم ہے اس میں ہمیں اس کی تشخیص کے لیے ہمیں ظاہر ہے سی ٹی اسکین اور ایم آر آئی کریں گے، اور اگر وہ متاثر ہوگا تو پھر ہم اس کے مطابق اس کا علاج کریں گے، اور نیورو سرجن کی رائے بھی لی جا سکتی ہے. اور اگر ہم توقع کر رہے ہیں کہ اس کو سروائیکل ورٹائگو ہے یعنی اس کی گردن کے مہروں کا مسئلہ ہے، تو پھر اس کا ایکس رے کراتے ہیں، اور اگر اس میں کوئی پرابلم ہے تو اس کو کالر بھی دیا جا سکتا ہے اور اس کا علاج بھی کیا جا سکتا ہے. امید ہے کہ ورٹائگو کے بارے میں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور اس سے آپ کو بہت سے سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے. تو خدا حافظ.